हेलो अस्सलाम वालेकुम आदाब। प्रेस वर्ल्ड चैनल में आपका खैर मकदम है। आज हम बात करेंगे 4 अहम अपडेट्स के बारे में जो कि मिडिल ईस्ट और यूरोप से जुड़ी हुई हैं। सबसे पहले बात करते हैं ईरान की। IRGC को दहशतगर्द तंजीम करार देने के यूरोपीय पार्लियामेंट के मुतालबे के खिलाफ जवाबी इकदामात के तौर पर ईरान का कहना है कि वो अक़वाम मुत्तहिदा के जौहरी हथियारों के अदम फैलाव के माहदे से दस्तबरदार हो सकता है और अक़वाम मुत्तहिदा के जौहरी इदारे के मुआयना कारों को फारिग कर सकता है। यूरोपीय पार्लियामेंट ने बुध के रोज़ एक तरमीम मंजूर की जिसमें यूरोपीय यूनियन और उसके रुकन ममालिक से IRGC को दहशतगर्द की फहरिस्त में शामिल करने का मुतालबा किया गया। जुमेरात को एक और करारदाद भी मंजूर की गई जिसमें ईरानी अफराद और इदारों के खिलाफ मजीद पाबंदियाँ लगाने और इंसानी हकूक़ की मुबैना खिलाफ वर्जियों पर IRGC को यूरोपीय यूनियन की दहशतगर्दों की फहरिस्त में शामिल करने का मुतालबा किया गया। IRGC के चीफ कमांडर जनरल हुसैन सलामी और वजीर खारजा हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान ने मुश्तरका तौर पर एक सेशन में शिरकत की जिसमें यूरोपीय इकदाम पर तबादला ख्याल किया गया। इसके अलावा ईरानी पार्लियामेंट की कौमी सलामती और खारजा पॉलिसी ने भी इस मामले का जायजा लेने के लिए हफ्ता और एतवार को खसूसी इजलास मुनक्किद किया। एतवार को पार्लियामेंट के इजलास के मौका पर खिताब करते हुए ईरानी वजीर खारजा हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान ने कहा कि सब कुछ मुमकिन हो जाएगा अगर बहुत से यूरोपीय सियासी रहनुमा जिन्हें वो सफारतकारी में ना तजर्बा कार कहते हैं अपना रास्ता तब्दील न करें और अपनी गलतियों को सुधारें। अमीर अब्दुल्लाहियान ने कहा कि उनकी हालिया बातचीत में यूरोपीय यूनियन के बाज़ आला हुकाम बशमूल यूरोपीय यूनियन के खारजा पॉलिसी के सरबराह जोसेफ बोरेल ने भी उन्हें यकीन दिलाया है कि वो यूरोपीय पार्लियामेंट की तरफ से IRGC के खिलाफ किए गए बेबुनियाद फैसले को नाफज करने की कोशिश नहीं करेंगे। ईरान की इंटेलिजेंस मिनिस्ट्री ने भी एतवार के रोज़ एक और बयान में यूरोपीय पार्लियामेंट के इस कदम की मजम्मत की है। उन्होंने कहा कि ईरान अपनी कौमी सलामती के खिलाफ किसी भी इकदाम का जवाब देने का जायज़ और मुकम्मल हक रखता है। इंटेलिजेंस मिनिस्ट्री ने कहा कि यूरोपीय यूनियन ने इत्तेहाद और कारकर्दगी की कम तरीन सतह का तजर्बा करते हुए साबित किया कि वो गलत हिसाब किताब और शनाख्ती बहरान का शिकार है। बयान में मजीद कहा गया है कि ब्लॉक की कोई आज़ाद मर्जी नहीं है और वो अमरीकी रियासती दहशतगर्दी साहूनी हुकूमत और नफरत अंगेज ईरान दुश्मन गिरोहों की कठपुतली बन चुका है। अमरीका के बरक्स वजारत ने दलील दी यूरोप का मगरबी एशिया के हसास खित्ते से इलाकाई ताल्लुक है। यूरोपियों ने ऐसा गैर कानूनी और नाकाबिल कबूल अमल नहीं किया होगा जो अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के खिलाफ हो। अगर उन्होंने अमेरिका की तरफ से इस तरह की कार्रवाई के तजर्बे का जायजा लिया होता तो वह हरगिज़ करते। ईरान के एक लॉ मेकर ने भी कहा है कि अगर IRGC नहीं होती तो दाइश जैसा दहशतगर्द गिरोह यूरोप के अंदर तक घुस जाता। दूसरी बड़ी अपडेट ईरान के हवाले से ही है कि ईरान मेजर जनरल कासिम सुलेमानी के नाम का सैटेलाइट सिस्टम लॉन्च करने जा रहा है। ईरानी स्पेस एजेंसी ने मुल्क के पहले सैटेलाइट सिस्टम के ऑपरेशनल मरहले का आगाज कर दिया है। एजेंसी के डायरेक्टर हुसैन सलारीख ने एतवार को ऐलान किया है कि इस सैटेलाइट सिस्टम को जनरल कासिम सुलेमानी के नाम से मंसूब किया गया है। 10 साला स्पेस प्रोग्राम की बुनियाद पर और लोगों, सरकारी इदारों और तंजीमों को खिदमात फराहम करने के साथ साथ निजी शोबे की कंपनियों को खिदमात फराहम करने के लिए ईरानी स्पेस एजेंसी को ज़मीन के मदार में टेली कम्युनिकेशन सैटेलाइट सिस्टम लगाने का काम सौंपा गया है। ये हमारे मुल्क का पहला सैटेलाइट सिस्टम प्रोजेक्ट समझा जाता है। उन्होंने कहा कि खलाई एजेंसी ने बहुत पहले इस मंसूबे का ऑपरेशनल प्लान शुरू किया था और महदूद सर्विस के साथ साथ टेली कम्युनिकेशन सिस्टम के एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम को बाकायदा बनाया था। सलारीख के मुताबिक 10 साला स्पेस प्रोग्राम की मंजूरी के 1 माह से भी कम अरसे के बाद शहीद सुलेमानी प्रोजेक्ट पर अलम दरामद का मरहला बाज़ाब्ता तौर पर शुरू हुआ। ये प्रोग्राम के सबसे अहम अज्जा में से एक है। सलारीख ने छोटे सैटेलाइट बनाने के लिए एजेंसी की कोशिशों की तारीफ की। इस मरहले में कामयाबी पर यह रूट सैटेलाइट सिस्टम को मुकम्मल करने और तैयार करने और बाद के मराहिल में इजाफी खिदमात फराहम करने के लिए बनाया जाएगा। 2009 में ईरान ने अपना पहला सैटेलाइट उम्मीद को लॉन्च किया, फिर 2011 में रस्त को स्पेस में भेजा। इस्लामी जमहूरिया ने 2012 में कामयाबी के साथ अपना तीसरा मकामी सैटेलाइट नावीद को स्पेस में भेजा था।
ایران نے اپریل 2022 میں اپنے پہلے فوجی سیٹلائٹ کو اسپیس میں کامیابی کے ساتھ لانچ کرنے کا اعلان کیا تھا۔ اس نے مارچ 2022 میں ایک دوسرا فوجی سیٹلائٹ بھی اسپیس میں بھیجا تھا۔ ایران سے ہی جڑی ہوئی تیسری اپڈیٹ یہ ہے کہ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر اور ان کے روسی ہم منصب نے دو طرفہ ملاقات کے بعد ایک مشترکہ پریس کانفرنس میں شرکت کی۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر نے اپنے روسی ہم منصب سے ملاقات کے بعد مشترکہ پریس کانفرنس میں کہا کہ ایران اور روس کے درمیان قریبی اقتصادی، سماجی، ثقافتی اور سیاسی تعلقات ہیں اور یہ بات متقاضی ہے کہ ہم ان مواقع سے زیادہ فائدہ اٹھائیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ جس طرح ایران اور روس کے مابین مواقع موجود ہیں، ہمارے رابطے میں بہت سے خطرات بھی پائے جاتے ہیں۔ آج کے خطرات میں امریکہ کے ظالمانہ پابندیاں سب سے اہم ہیں۔ امریکہ نے روس فیڈریشن، ایران اور کچھ دوسرے ممالک پر بھی پابندیاں لگائی ہوئی ہیں۔ ان مسائل کے لیے ہمیں مزید ہم آہنگی اور تعاون کی ضرورت ہے، خاص طور پر اس لیے کہ دونوں ملکوں کے حکام اسٹریٹجک اقدامات اور تمام شعبوں میں تعلقات کے گہرا کرنے پر زور دیتے ہیں۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر نے کہا کہ ایک اور نقطہ جس پر آج کی ملاقات میں بات کی گئی اور تمام بحثوں میں سر فہرست ہے، ایران اور روس کے درمیان مالیاتی اور بینکنگ تعاون کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ روس بینکوں کی شاخیں ایران میں اور ایرانی بینکوں کی روس میں قائم کی جا سکتی ہیں تاکہ بینکنگ کے مسائل کو جلد سے جلد حل کیا جا سکے۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ آج جس دوسرے اہم مسئلے پر بات ہوئی وہ تیل اور گیس کے شعبے میں سرمایہ کاری تھی۔ روس ڈوما کے چیئرمین نے صحافیوں کو بتایا کہ امریکہ کی طرف سے ایران اور روس کے خلاف لگائی گئی پابندیاں دونوں ممالک کو متحد کر دیں گی۔ ایران اور روس کے درمیان تعلقات میں واقعی ترقی ہوئی ہے اور تعاون کے معاہدے کے نفاذ سے دونوں ممالک کے تعلقات مزید گہرے ہوں گے۔ چوتھی اپڈیٹ ابھی تک آپ نے سن ہی لی ہوگی۔ سویڈن کے دارالحکومت اسٹاک ہوم میں قرآن مجید کی بے حرمتی کے بعد دنیا کے مختلف حصوں میں مسلمان سراپا احتجاج پر آ گئے اور اس توہین آمیز اقدام کے خلاف احتجاج کیا۔ المنار ویب سائٹ نے پبلش کیا کہ انڈونیشیا، فلسطین، یمن اور ترکی کے عوام نے بڑے پیمانے پر احتجاجی جلوس نکال کر سویڈن کی جانب سے قرآن کریم کی توہین کی شدید مذمت کی۔ انڈونیشیا کے دارالحکومت جکارٹا میں عظیم الشان احتجاجی مظاہرہ اور سویڈن میں اسلامی مقدسات کی توہین کی مذمت کی گئی۔ غزہ کی پٹی کے جنوب میں واقع شہر رفح میں فلسطینیوں کی بڑی تعداد نے احتجاجی ریلی نکالی اور سویڈن میں قرآن پاک کو نظر آتش کرنے کی مذمت کی اور اس عمل کو مسلمانوں کے جذبات اور اظہار رائے کی آزادی کے بہانے سے اشتعال انگیز واقعہ قرار دیا۔ مشرقی ترکی کے شہر بیٹ میں ترک عوام کی بڑی تعداد نے سویڈن کی جانب سے اسلامی مقدسات کی توہین کی شدید مذمت کی۔ ترکی کی عوام نے قرآن پاک کی آیات کی تلاوت کی اور اس گھناؤنے فعل کی مذمت میں نعرے لگائے۔ یمن کے عوام نے سعدہ اور حدیدہ کے شہروں میں بھی زبردست مظاہرے کیے اور سویڈن میں ہونے والے حالیہ واقعات کی شدید مذمت کی اور اس کارروائی میں امریکی صہیونی کردار کی طرف اشارہ کیا۔ اس کے علاوہ عراق کی عوام کی ایک بڑی تعداد بغداد، عراق کے دارالحکومت میں سویڈن کے سفارت خانے کے سامنے جمع ہوئی اور قرآن کو جلانے کی اجازت دینے کے اس ملک کی ذلت آمیز اقدام کی شدید مذمت کی۔ واضح رہے کہ گزشتہ ہفتے سویڈن حکام نے ڈنمارک کے ایک انتہا پسند کو اسٹاک ہوم میں ترک سفارت خانے کے سامنے قرآن کریم کو آگ لگانے کی اجازت دی تھی۔ اس اقدام پر پوری اسلامی دنیا میں شدید رد عمل سامنے آیا ہے۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر نے سویڈن کی جانب سے قرآن پاک کی بے حرمتی کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ سویڈن کے سیاستدان آزادی اظہار کے جھوٹے نقاب کے پیچھے اسلام فوبیا کو چھپا نہیں سکتے۔ ایران کے وزارت خارجہ نے بھی اس عمل کی شدید مذمت کی ہے۔ یمن میں دسیوں ہزار لوگ سڑکوں پر نکل آئے ہیں تاکہ اسلام کی سب سے قابل احترام کتاب قرآن کریم کے نسخے کو نظر آتش کرنے کی شدید مذمت کی جا سکے۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے سویڈن کو خبردار کیا ہے کہ وہ نیٹو میں شمولیت کی توقع نہ رکھے۔ جو لوگ ہمارے سفارت خانے کے سامنے اس طرح کی توہین کی اجازت دیتے ہیں وہ اب اپنی نیٹو کی رکنیت کے لیے ہماری حمایت کی توقع نہیں کر سکتے۔ آپ کی اس پر کیا رائے ہے؟ آپ نیچے کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں۔